नवाज साहबा इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन के ऊपर मौजूद है। मरियम साहबा, जो गुफ्तगू हुई ट्वीट के हवाले से, आपने अपनी ट्वीट के अंदर ये भी कहा कि मियां नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान वापस नहीं आना चाहिए। पहले बड़ी तनकीद की जा रही है कि वो वतन वापस नहीं आ रहे, आपने भी अब ये कह दिया, इसकी क्या वजह थी? उसकी वजह ये थी कि ये मियां साहब के खून के प्यासे और ये इस ताक में बैठे होंगे कि मियां साहब आए, क्योंकि मियां साहब पहले जिस हालत में पाकिस्तान से गए थे वो तो अभी हिसाब होना बाकी है कि वो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन किस तरह उनकी हुई नैब की कस्टडी के अंदर, इमरान खान की कस्टडी के अंदर, वो किस तरह से उनकी हालत एक लाइफ थ्रेटनिंग सिचुएशन तक पहुंची, और जिसमें हमें नहीं पता था कि मियां साहब की जिंदगी कायम रहेगी या नहीं रहेगी, इस हालत तक उन्होंने पहुंचा दिया था उनको। वो हिसाब इंशाअल्लाह ताला किसी और वक्त के लिए छोड़ दिया मैंने। लेकिन इनसे कोई बईद नहीं, ये जिस किस्म के लोग हैं, जिस किस्म का इंतकाम में, ये हसद में अंधे हुए और जिस तरह से ये नवाज शरीफ को निशाना बनाना चाहते हैं, उनकी सेहत अभी इस चीज की इजाजत नहीं देती, उनका इलाज होना अभी भी बाकी है। और आजकल तो उनको किडनी की काफी तकलीफ हुई है, उनकी किडनी में स्टोन है, जिसके लिए डॉक्टर्स ने उनको मेडिकेशन दी हुई है कि वो टूट के खुद ही निकल जाए, और अगर ना हुआ तो फिर वो लेजर सर्जरी करनी पड़ेगी। वो बहुत तकलीफ में है, पेन किलर्स के ऊपर हैं, और आपको पता है कि किडनी की रीनल पेन ऐसी होती है कि उसको मेडिकेशन से भी आराम नहीं आता, तो वो पहले ही इतनी तकलीफ में है, तो वो क्यों आके अब इस तरह के लोगों के सामने अपने आप को, अपनी जिंदगी इनके हवाले कर दें? बिल्कुल उनको नहीं आना चाहिए। वो एक बहुत बहुत अच्छे बेटे थे जिनके माँ बाप इस दुनिया से उनसे राजी गए, और मेरी दादी अपनी थोड़ी थोड़ी याददाश्त खो चुकी थी, लेकिन वो व्हील चेयर अपनी मेरे वालिद के सामने रख के बैठी रहती थी। उनको ये पता था कि ये जो मेरा बेटा है ये बहुत फर्मा बरदार भी है, ताबेदार भी है, खिदमत गुजार भी है। मेरे वालिद के हाथों में उन्होंने जान दी। वो मेरे वालिद से मुझे पता चला कि जिस वक्त उनकी आखिरी सांसें थी, मेरे वालिद उनके पास मौजूद थे। तो इस तरह का जो बेटा, अल्लाह ताला ने वो खिदमत कबूल कर ली, वो उनके वालिदैन उनसे खुश गए, लेकिन उसके बाद मैं कभी नहीं चाहूंगी कि इस तरह के जालिम और इस किस्म के लोगों के हाथ में वो अपनी जान दोबारा दे। तो या अपने आप को इनके हवाले करें, जिनको इंतकाम के सिवा कोई चीज नजर नहीं आती, जिनको बदला लेने के अलावा कोई चीज नजर नहीं आती, जिनको ये पता है कि जब तक नवाज शरीफ रहा इनकी पॉलिटिक्स जो है वो नहीं चल सकती, इनकी हरकतें जो है वो कामयाब नहीं हो सकती। इसलिए अपने दुश्मनों के हाथ में अपनी जिंदगी पकड़ा देना कहाँ की अक्लमंदी है? बहुत हो गया जो होना था, बिल्कुल नहीं। ये जो सरमन्स हमें देते हैं ना कि पेश हो अदालत के आगे, वो तब पेश हुए थे जब उनकी वाइफ डेथ बेड पे पड़ी हुई थी, उन्होंने अपनी बेटी के साथ 200 पेशियां भुगती हैं, और ये जो सामना किया है किस किस्म के इंतकाम का, जिसको ये एहतसाब कहते हैं, वो हो गया, वो इस्टेब्लिश हो गया पूरी दुनिया के सामने कि नवाज शरीफ ने मर्दाना वार न सिर्फ एहतसाब का सामना किया बल्कि इंतकाम का सामना किया। और किस केस में बुला रहे? अरशद मलिक वाले केस में, जब वो खुद कह चुका है कि मुझे ब्लैकमेल करके सजा दिलवाई गई। तो ऐसे इंतकाम के सामने क्यों पेश हो, क्यों आए ऐसे इंतकाम के सामने? बिल्कुल नहीं आना चाहिए। जब तक उनकी सेहत सही नहीं होती, जब तक उनका डॉक्टर जो है या उनकी जो टीम ऑफ डॉक्टर्स उनको देख रही है, जब तक वो उनकी हालत को तसल्ली बख्श करार नहीं देते, जब तक उनके हार्ट की सर्जरी नहीं हो जाती, उनको बिल्कुल। आपने मरियम साहबा, आपने अपनी दादी का जिक्र किया इस जवाब के अंदर। मैं जानता हूं बड़ा एक नाजुक मरहला है इस वक्त, आपका कैसा रिलेशनशिप था अपनी दादी के साथ? मैं मंसूर साहब, क्योंकि अपने फैमिली में, अपनी जनरेशन में सबसे पहली बेटी हूँ, तो मेरे साथ मेरे दादा दादी, मेरे जितने भी क्लोज रिलेटिव्स हैं, सब की मैं बहुत बहुत लाडली, स्पेशली अपनी दादी की। मेरे बगैर वो खाना शुरू नहीं करती थी। और अब जब से वो लंदन गई थी मियां साहब के पास, तो आपने वो वीडियो भी देखी होगी जब वो कह रही थी कि मरियम और नवाज आ रहे हैं पाकिस्तान, तो अगर वो जेल जाएंगे तो मैं भी जाऊंगी उनके साथ। और जब भी वो जेल में मुझे मिलने आती थी, हर हफ्ते आती थी, व्हील चेयर पे होती थी, तो वो कहती थी कि जो जेलर हैं उनसे कहती थी कि प्लीज आप मुझे भी यहाँ मरियम के पास कहीं कोई कमरा दे दी। तो मेरे बगैर वो खाना शुरू नहीं करती थी। और जब वो लंदन गई
تو وہاں سے میرے والد ویڈیو کال پہ ان سے میری بات کراتے تھے اور وہ میری ان سے ریگولر بات ہوتی تھی. ان کو نام بھول جاتے تھے لیکن میرا نام ان کو یاد رہتا تھا اور مجھے کہتی تھی مریم تم کیوں نہیں آتی لندن, کیوں میرے پاس نہیں آتی, تم کہاں ہو. تو یادداشت ان کی کمزور ہو چکی تھی لیکن پھر بھی بہت یاد کرتی تھی. میری ویڈیو کالز پہ ان سے بات ہوتی تھی. اللہ تعالیٰ کی بہت نیک خاتون تھی جن کی پوری زندگی عبادت میں گزری. میرے والد کے لیے اور ہم سب کے لیے وہ دعاؤں کا پاور ہاؤس تھی اور ان کا سوائے عبادت اور دعاؤں کے اور کوئی کام ہی نہیں تھا. اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ جس طرح میرے والد نے ان کی خدمت کی, میں نے کبھی اپنی زندگی میں اتنا فرما بردار, اتنا خدمت گزار بیٹا نہیں دیکھا. تو وہ اللہ تعالیٰ ان کو بہترین جزا دے گا اس چیز کی. ان کی دعائیں مرنے کے بعد بھی ہمارے ساتھ شامل رہیں گی, میرا ایمان ہے. اور نیک خاتون تھی, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اللہ تعالیٰ میاں صاحب کو اور ہم سب کو صبر عطا کرے, حوصلہ دے کہ یہ مشکل وقت جو ہے وہ صبر. اور میں مریم صاحبہ اگر میں کچھ ذرا سیاست کے حوالے سے صرف ایک سوال آپ سے کر سکوں کہ اس وقت ظاہری بات ہے ایسے موقع کے اوپر آپ لوگوں نے اپنی پارٹی کی تمام تر جو سیاسی معاملات تھے ان کو بھی ابھی روک دیا ہے اور اس وقت پی ڈی ایم کا ایک جلسوں کا سلسلہ جاری ہے, تحریک جاری ہے پی ڈی ایم کی. تو پی ڈی ایم کے مستقبل کے حوالے سے یا پلاننگ کے حوالے سے اس میں کوئی تبدیلی ہوگی, کیا یہ جلسے اسی طرح ہی چلتے رہیں گے؟ دیکھیں جو تو ابھی فوراً ان کی تدفین تک یا اس کے کچھ دن بعد تک جو ایک میرا جلسہ تھا اوکاڑا میں وہ میں نے پوسٹ پون کر دیا. لیکن باقی جو اب جو ملتان کا پی ڈی ایم کا جلسہ ہے اس کے بارے میں مشاورت ہوگی, پی ڈی ایم مشاورت کرے گی. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ جو میاں صاحب نے اور پی ڈی ایم نے جو تحریک کا آغاز کیا ہے وہ انشاءاللہ نہیں رکے گا. اور میری دادی بھی ایک بہادر خاتون تھی اور بالکل وہ اصول پہ ڈٹے رہنے والی انسان تھی. وہ بھی اگر آج ہوتی تو وہ یہ کہتی کہ یہ رکنی نہیں چاہیے اور انشاءاللہ نہیں رکے گی. کچھ دن مجھے آبویسلی ذہنی حالت انسان کی اس طرح کی ہوتی ہے, انسان کے احساسات ہوتے ہیں, تو جب تک ان کی تدفین نہیں ہو جاتی اور یہ سب کام مراحل مکمل نہیں ہو جاتے تو وہ آبویسلی تب تک تو میں نے سسپینڈ کی اپنی ساری پولیٹیکل ایکٹیویٹیز. لیکن انشاءاللہ تعالی یہ جو جس پاکستان کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے ہم نے جو تحریک شروع کی ہے وہ کامیاب ہوگی, ضرور ہوگی انشاءاللہ تعالی اور نہیں رکے گی. میرے پرسنل دکھ سے زیادہ, میاں صاحب کے پرسنل دکھ سے زیادہ ہماری جو ذمہ داری 22 کروڑ عوام کی طرف اور اپنے ملک کی طرف میرے لیے وہ بہت مقدم ہے اور مجھے اس کا بہت اچھے سے. بہت بہت شکریہ نواز صاحبہ آپ کا. مریم نواز صاحبہ ہمارے ساتھ موجود تھی. ناظرین, موجودہ جو سیاسی صورتحال ہے اور اس کے ساتھ ساتھ فیملی کے لیے جو ایک دکھی مرحلہ آیا ہے اس پہ وہ کامنٹ کر رہی تھی.